रसूल मुआविया मुआविया कातिब वही मुआविया मुआविया मुहिब अहल बैत मुआविया। अब हजरत अमीर मुआविया रजी अल्लाह ताला अन्हु के दौरे खिलाफत में होने वाली फतूहात और आप रजी अल्लाह ताला अन्हु के चंद अहम कारनामों को बयान कर देते हैं। हजरत अमीर मुआविया रजी अल्लाह ताला अन्हु के दौरे खिलाफत में फतूहात का सिलसिला इंतहाई बर्क रफ्तारी से जारी रहा और कल्लात, कंधार, कीकान, मकरान, सीसान, समरकंद, तिरमज, शुमाली अफ्रीका, जजीरा रोड्स, जजीरा अरोड़ और काबिल और इसी तरह से सकलिया जैसे और समेत मशरिक इस्लाम के ज़ेरे निगी आ गया। इन फतूहात में ग़ज़वा कुस्तुनतुनिया एक अहम मकाम रखता है। ये मुसलमानों की कुस्तुनतुनिया पर पहली फौज कशी थी। मुसलमानों का बहरी बेड़ा सुफियान अज़दी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की सरकर्दगी में रोम से गुजर कर कुस्तुनतुनिया पहुंचा और किले का मुहासरा कर लिया। हजरत अमीर मुआविया रजी अल्लाह ताला अन्हु ने फौज को दो हिस्सों में तकसीम किया। एक हिस्सा मौसम सरमा में और जबकि दूसरा जो हिस्सा था फौज का वो मौसम गर्मा में जिहाद किया करता था। आप रजी अल्लाह ताला अन्हु ने फौजियों का वजीफा दुगना कर दिया और उनके बच्चों के भी वज़ाइफ मुकर्रर कर दिए। नीज इनके अहले खाना का मुकम्मल ख्याल रखा। हजरत अमीर मुआविया रजी अल्लाह ताला अन्हु के दौरे खिलाफत में मर्दम शुमारी के लिए बाकायदा महकमा कायम किया हुआ था। हजरत अमीर मुआविया रजी अल्लाह ताला अन्हु ने बैतुल्लाह शरीफ की खिदमत के लिए मुस्तकिल मुलाजिम रखे और बैतुल्लाह पर दीबा और हरीर का खूबसूरत गुलाफ चढ़ाया। हजरत अमीर मुआविया रजी अल्लाह ताला अन्हु ने तमाम कदीम मसाजिद की असर नौ तामीर और मरम्मत की और तौसीय तजदीद और तज़ीन और आराइश भी की। हजरत अमीर मुआविया रजी अल्लाह ताला अन्हु ने सबसे पहला अकामती हस्पताल दमिश्क में कायम किया। इसके अलावा हजरत अमीर मुआविया रजी अल्लाह ताला अन्हु ने नहरों के निज़ाम के जरिए सैकड़ों मुरब्बा मील अराजी को आबाद किया और ज़राअत को खूब तरक्की दी। हजरत अमीर मुआविया रजी अल्लाह ताला अन्हु के कारनामों में से एक कारनामा ये भी है कि आप रजी अल्लाह ताला अन्हु ने नए शहर आबाद किए और नौ आबादियाती निज़ाम मुतारिफ कराया। हजरत अमीर मुआविया रजी अल्लाह ताला अन्हु ने खत दीवानी इजाद किया और कौम को अल्फाज की सूरत में लिखने का तरीका सिखाया। हजरत अमीर मुआविया रजी अल्लाह ताला अन्हु ने डाक के निज़ाम को बेहतर बनाया। इसमें इस्लाहात की और बाकायदा महकमा बनाकर मुलाजिम मुकर्रर किए। हजरत अमीर मुआविया रजी अल्लाह ताला अन्हु के कारनामों में से एक कारनामा ये भी है कि आप रजी अल्लाह ताला अन्हु के दौरे खिलाफत में अहकाम पर मोहर लगाई जाती थी और हुक्म की जो नकल थी वो दफ्तर में महफूज रखने का तरीका भी आप रजी अल्लाह ताला अन्हु ने ही ईजाद किया। आप रजी अल्लाह ताला अन्हु ने अदलिया के निज़ाम में इस्लाहात की और इसको मजीद तरक्की भी दी। आप रजी अल्लाह ताला अन्हु ने दीन, इखलाक और कानून की तरह तिब और इल्मुल जराहत की तालीम का इंतजाम भी किया। हजरत अमीर मुआविया रजी अल्लाह अन्हु ने बैतुल माल से तिजारती कर्जे बगैर इश्तराक यानी नफा या सूद के बगैर जारी करके तिजारत और सन्नत को फरोग दिया और बैनुल अक़वामी माइदे किए। हजरत अमीर मुआविया रजी अल्लाह ताला अन्हु के दौरे खिलाफत में सरहदों की हिफाजत के लिए कदीम किलों की मरम्मत करके और चंद नए किले तामीर कराकर इसमें मुस्तकिल फौजें मुतय्यन की। हजरत अमीर मुआविया रजी अल्लाह ताला अन्हु के दौर में ही सबसे पहले मंजनीक का इस्तेमाल किया गया। मुस्तकिल फौज के अलावा रज़ाकारों की फौज भी हजरत अमीर मुआविया रजी अल्लाह ताला अन्हु ने बनाई। आप रजी अल्लाह ताला अन्हु के दौरे खिलाफत में बहरी बेड़े बनाए गए और बहरी फौज यानी नेवी का शोबा कायम किया। ये आप रजी अल्लाह ताला अन्हु का एक नया कारनामा है। हजरत अमीर मुआविया रजी अल्लाह ताला अन्हु ने जहाज बनाने की सनत में इस्लाहात की और बाकायदा कारखाने कायम किए। पहला कारखाना 54 हिजरी में कायम हुआ। हजरत अमीर मुआविया रजी अल्लाह ताला अन्हु ने किले बनाए, फौजी छावनियां कायम की और दारुल ज़र्ब के नाम से शोबा कायम किया।
آپ رضی اللہ تعالی عنہ نے امن عامہ برقرار رکھنے کے لیے پولیس کے شعبے کو ترقی دی، جسے حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ نے قائم کیا تھا، یعنی دارالخلافہ دمشق اور تمام صوبوں میں قومی اور صوبائی اسمبلی کی طرز پر مجالس شورا قائم کی۔ ابو اسحاق السبیعی رحمت اللہ تعالی علیہ فرماتے ہیں کہ بلا شبہ وہ مہدی زمان تھے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میری امت کا پہلا لشکر جو سمندر میں جہاد کرے گا، ان مجاہدین کے لیے جنت واجب ہے۔ حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالی عنہ کے دور میں یہ جہاد ہونے اور اس جہاد میں حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالی عنہ کا شامل ہونے کی وجہ سے بلا شک و شبہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی اس خوشخبری میں وہ داخل ہیں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی خوشخبری میں یعنی وہ شامل ہیں۔ سیدنا عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ میں بچوں کے سال کے ساتھ کھیل رہا تھا کہ اتنے میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لائے۔ میں سمجھا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم میرے لیے تشریف لائے ہیں، لہٰذا میں دروازے کے پیچھے چھپ گیا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے میری کمر پر تھپکی دے کر فرمایا جاؤ اور معاویہ کو بلا لا، اور ساتھ یہ بھی فرماتے ہیں کہ وہ یعنی حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ وہی لکھتے تھے۔ حضرت عبد الرحمن بن ابی عمیرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ہے اللہ امیر معاویہ کو ہادی مہدی بنا دے اور اس کے ذریعے لوگوں کو ہدایت دے۔ سیدنا عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا کہ میں نے معاویہ رضی اللہ تعالی عنہ سے زیادہ حکومت کے لیے مناسب خلفائے راشدین کے بعد کوئی نہیں دیکھا۔ حضرت ارباز بن ساریہ السلمی رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ہے اللہ معاویہ کو کتاب اور حساب سکھا اور اسے عذاب سے بچا۔ حضرت ابراہیم بن میسر الطائفی رحمت اللہ علیہ سے روایت ہے کہ عمر بن عبدالعزیز رحمت اللہ علیہ نے کسی انسان کو نہیں مارا سوائے ایک انسان کے جس نے حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو گالیاں دی تھیں، انہوں نے اسے کئی کوڑے مارے۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک موقع پر ارشاد فرمایا کہ معاویہ بن ابی سفیان میری امت میں سب سے زیادہ بردبار اور سخی ہیں۔ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا ذکر بلائی کے ساتھ کرو۔ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایک اور جگہ ارشاد فرماتے ہیں کہ لوگوں فرقہ بندی سے بچو، اگر تم نے فرقہ بندی اختیار کی تو یاد رکھو معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ شام میں موجود ہیں۔ حضرت علی المرتضیٰ شیر خدا رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی امارت کو برا نہ سمجھو، کیونکہ جب وہ نہیں ہوں گے تو تم سروں کو گردنوں سے اڑتا دیکھو گے۔ حضرت سعد بن ابی وقاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ میں نے معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بعد ان سے بڑھ کر حق کا فیصلہ کرنے والا نہیں پایا۔ حضرت قبیصہ بن جابر رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ میں نے معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے بڑھ کر بردبار سیادت کے لائق باوقار اور نرم دل کسی کو نہیں پایا۔ امام احمد رحمت اللہ تعالیٰ علیہ فرماتے ہیں کہ اگر تم معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا زمانہ پاتے تو تمہیں پتہ چلتا کہ عدل و انصاف کیا ہے۔ حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے 163 احادیث مبارکہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے نقل کر کے امت تک پہنچائی ہیں۔ 22 رجب المرجب 60 ہجری میں کاتب وحی جلیل القدر صحابی رسول صلی اللہ علیہ وسلم فاتح شام و قبرص اور 19 سال تک 64 لاکھ مربع میل پر حکمرانی کرنے والے حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالی عنہ 78 سال کی عمر میں وفات پا گئے۔ حضرت ضحاک بن قیس رضی اللہ تعالی عنہ نے آپ کی نماز جنازہ پڑھائی اور دمشق کے باب الصغیر میں دفن کیے گئے۔